अस्सलाम वालेकुम। नाइन्थ के तमाम बच्चों को आने वाले पेपर के लिए जी मैं बड़ा पुरुमीद हूँ और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला करे इनके बड़े बड़े अच्छे नंबर आए। जी सबसे पहले जी मैं नाइन्थ वालों को ये कहूँगा कि आप लोगों ने बड़ी अच्छी तैयारी कर ली होगी। अगर किसी की तैयारी अच्छी नहीं तो अब ये जो मैंने एक पेपर बनाया है तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला करेगा इसी में से पेपर आएगा। और सबसे पहले क्योंकि आपने फर्स्ट टाइम जा रहे हैं पेपर देने के लिए तो ये जो बबल्स दिए हुए आप लोगों ने बबल्स को फिल करना है। ऐसा नहीं करना कि आप लोगों ने उधर ही निशान लगा रहे, जो क्वेश्चन आ रहा है उस पर निशान लगा रहे, नहीं, गलत हो जाएगा। आपने ये बबल्स को फिल करना है। जो फर्स्ट है अगर उसका बी ऑप्शन ठीक है तो आपने बी को बबल के साथ उसको पेन के साथ या मार्कर के साथ जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो उसके साथ आप लोगों ने इसे बोल्ड कर देना है, गहरा कर देना है ताकि एग्जामिनर को पता चल सके कि आपने ये काम किया है। तो इसी तरह से तमाम के तमाम ऑप्शंस के जवाब 19 नंबर के होंगे। आप लोगों ने ये बबल्स पे करने हैं। किसी ने भी आंसर शीट के ऊपर उसको नहीं लिखना कि कौन सा ठीक है, टिक नहीं लगाना, जो दायरा नहीं लगाना, आप लोगों ने बबल्स को फिल करना है। तो चले वक्त को जाया किए बगैर अब आते हैं जी टू द पॉइंट पे। ये हमने आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है जो कि आप लोगों के सामने चल रहा है। ये इसमें सबसे पहले चूज द करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है। आप लोगों ने इसमें से फॉर्म ऑफ वर्ब को फाइंड आउट करना है, कौन सी फॉर्म ऑफ वर्ब लगेंगी। एक बात ध्यान में रखें, अगर आप लोगों के टेंसेस क्लियर हैं तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लिखा हुआ है सबसे पहला जी ऑल पेरेंट्स डैश देयर चिल्ड्रन। दूसरा जी पैट्रियोट्स डैश देयर लाइव्स फॉर कंट्री। तीसरा जी चैरिटी डैश एट होम। चौथा है जी दे हैव डैश इन दिस हाउस। पांचवा है ही डैश दी ऑफिस एंड और अगो। बच्चों देखें, अगर आप लोगों ने बुक के पीछे टेक्स्ट बुक के पीछे जितने भी सारे के सारे करेक्शन दी हुई अगर आप लोगों ने वो किए हैं तो आई थिंक कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो मेरी ये आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये सारे के सारे बुक के पीछे टेक्स्ट बुक के पीछे जो भी दिए हैं ऑप्शन उनको अच्छी तरह से मेमोराइज करें ताकि आप लोगों के एक नंबर भी ना कटे, 19 में से 19 नंबर आप लोगों के मुकम्मल आ सके। दूसरा है जी चूज दी वर्ड विद करेक्ट स्पेलिंग। स्पेलिंग वाले करेक्शन करने हैं और इसमें अगर आप लोग देखेंगे ग्लोसरी में जितने भी दिए हुए हैं वो साइनोनिम्स भी हैं और उनको अगर अच्छी तरह से करेंगे उसमें स्पेलिंग्स भी अगर अच्छी तरह से करेंगे इंशाल्लाह ये सारे के सारे आप लोगों के स्पेलिंग्स क्लियर हो जाएंगे। अगर नहीं तो जो मैं बता नहीं रहा, आप लोग बुक में से इसको फाइंड आउट करें कौन सा ठीक है ताकि आप लोगों के नंबर एक भी ना कटे। तीसरा है जी चूज दी करेक्ट मीनिंग ऑफ द अंडरलाइन वर्ड। ये जो अंडरलाइन वर्ड है इसके आप लोगों ने साइनोनिम्स फाइंड आउट करने हैं तो ताकि आप लोगों को पता चल सके कि कौन से एक लफ्ज के दूसरा मानी इंग्लिश में क्या बनता है, वो ग्लोसरी के अंदर सारा का सारा तैयार है। और उसके बाद है जी क्वेश्चन नंबर 4 है चूज दी करेक्ट ऑप्शन अकॉर्डिंग टू ग्रामर। जिसकी ग्रामर अच्छी होगी, ग्रामर अच्छी होने से मुराद ये नहीं कि सारी की सारी ग्रामर आती हो, जिसने इंग्लिश ए की टेक्स्ट बुक के पीछे जो ग्रामर दी हुई है उसको अच्छी तरह से याद किया हुआ है तो इंशाल्लाह वो बड़े अच्छे नंबरों से पास हो जाएगा। और मेरी आप लोगों से एक मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, काइंडली तमाम के तमाम बच्चे एक काम कीजिएगा कि आप लोगों ने पहले 5 चैप्टर इंग्लिश के लास्ट में सारा का सारा याद करना है। क्वेश्चन आंसर ट्रांसलेशन एवरीथिंग यू मस्ट हैव टू मेमोराइज विदाउट वेस्टिंग योर टाइम। और उसके बाद जो ग्रामर दी हुई है उसको याद करना है। स्पेलिंग जिसको पहले 5 डैफोडिल समरी निकाल के जिसने 5 चैप्टर कर लेगा इंशाल्लाह वो बड़े अच्छे नंबर लेकर पास हो जाएगा। और इसको आप लोगों ने टाइम को वेस्ट नहीं करना। उसके बाद मैंने दिया है जी राइट द आंसर ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन। ये देखें जो मैं पहले कह चुका हूं कि जिसने 5 चैप्टर पहले अच्छी तरह से याद किए होंगे क्वेश्चन आंसर भी उसी में से, 4 सवाल उसी में से होंगे। 5वां सवाल आप अगर कोई सा भी कर लें, जैसा कि आप कोई सा भी कर लेंगे उसमें से एक 5वां सवाल आपका क्लियर हो जाएगा। तो 8 में से आप लोगों ने 5 करने होंगे क्वेश्चन। ये जो मैंने वो क्वेश्चंस दिए जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे हैं, मगर आप लोगों ने पहले 5 चैप्टर्स के अच्छी तरह से क्वेश्चंस ग्रामर सारा अच्छी तरह से क्लियर करनी है, इंशाल्लाह इसके बाहर पेपर नहीं आएगा। उसके बाद है जी ट्रांसलेशन है जी फॉलोइंग पैराग्राफ इनटू उर्दू। मुझे जो इंपॉर्टेंट लगा है, मुझे लगा पहला चैप्टर और जो है जी वो सुल्तान अहमद मस्जिद का मुझे इंपॉर्टेंट लगा है क्योंकि काफी बार दूसरे चैप्टर में से आ चुका है। अब इंशाल्लाह इसमें से आएगा, 3 पैराग्राफ आएंगे, उसमें से आप लोगों ने 2 करने हैं और अच्छी तरह से वर्ड मीनिंग के साथ अच्छी राइटिंग के साथ कीजिएगा, खुला खुला लिख के कीजिएगा। इंशाल्लाह अल्लाह ताला करेगा आप लोगों के पूरे मार्क्स आएंगे।
اس کے بعد ہے جی مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس بار جو فرسٹ ٹائم سمری آئے گی وہ جی فرسٹ ٹائم ڈیفوڈل آئے گی، کیونکہ 2 سمری ہیں، تو ایک ڈیفوڈل ہے، دوسری ہے جی اسٹاپنگ بائی ووڈ آن سنوئی ایوننگ ہے۔ اگر فرسٹ ٹائم ڈیفوڈل آئے گی تو سیکنڈ ٹائم ڈیفینیٹلی اسٹاپنگ بائی ووڈ آن سنوئی ایوننگ آئے گی۔ مگر ایک بات آپ لوگوں کو بتاتا چلا جاؤں، جو اسٹینزا دیا ہوتا ہے اس کا مطلب ہی سمری ہوتا ہے، مگر صرف آپ نے اس میں ایڈ کیا کرنا ہوتا ہے، ریفرنس اینڈ کانٹیکسٹ ایڈ کرنا ہوتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا ڈیفوڈل کو اچھی طرح سے یاد کر کے جائیے گا، انشاءاللہ یہی آئے گی فرسٹ ٹائم۔ اس کے بعد ہے یوز دی فالوئنگ ایڈیم فریز ان دی سینٹینسز ان یور اون۔ اب ایڈیم بھی آ سکتے ہیں، فریز بھی آ سکتے ہیں، کوئی جملے بھی آ سکتے ہیں جن کو آپ لوگوں نے اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ تو بچوں اب یہ تقریباً 100 کے یا 150 کے قریب ہیں، تمام بچے اب یاد نہیں کر سکتے، جو لائق بچے سارے یاد کر لیے انہوں نے، جو نالائق بچوں نے سارے یاد نہیں ہو رہے۔ تو اس کا میں نے ایک بڑا سمپل سوال نکالا ہے، جو کہ میں نے ویڈیو کے آخر پر میں نے 5-6 جملے ایسے دیے ہیں جس میں خالی جگہ چھوڑ دی ہے، کوئی سا بھی ورڈ آئے وہ آپ وہ فل ان دی بلینکس میں آپ وہ پٹ کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کا وہ جملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر ایک بات ذہن میں رکھیے گا، انہیں ہی صرف یاد نہ کیجیے گا، آپ لوگ اپنے بھی سارے یاد کر لیجیے گا۔ اگر نہیں یاد ہوتے تو ان 5 کو لازمی یاد کر لیجیے گا، اگر کوئی نہیں آ رہا ہوگا اس کی جگہ آپ وہ لکھ دیجیے گا، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ویڈیو کو مس نہ کیجیے گا، سب سے آخر پر میں نے وہ جملے دیے ہوں گے، ان کو لازمی میمورائز کر لیجیے گا۔ اس کے بعد کویشچن نمبر 9 ہے جی رائٹ اے لیٹر ٹو یور آف دی فالوئنگ ٹاپک۔ جی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، رائٹ اے لیٹر ٹو یور بردر ایڈوائزنگ ہم ٹو ٹیک اسٹیپ ٹو امپروو ہز ہیلتھ۔ اپنے بھائی کو خط لکھنا ہے کہ وہ اپنی صحت کے بارے میں خیال رکھے۔ تو بچوں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، پہلے مجھے یہ لگ رہا ہے، دوسرا مجھے ایک یہ بھی لگتا ہے کہ رائٹ لیٹر ٹو یور فرینڈ کنڈولنگ ہم آن دی ڈیتھ آف ہز مدر، اس کی ماں کی وفات پر لکھنا ہے جی، یہ بھی لیٹر آ سکتا ہے۔ مجھے 2 امپورٹنٹ لگتے ہیں، آپ دونوں کو اچھی طرح سے یاد کر لیجیے گا۔ پھر پیسج ہے جی، یہ پیسج بڑا امپورٹنٹ ہے، مجھے امپورٹنٹ لگا کیونکہ 2017-18 میں یہ 17 اور 20 میں یہ آ چکا ہے، آپ لوگوں نے بھی اسے یاد کر لینا، اس بار بھی انشاءاللہ یہی آئے گا۔ اس کے بعد ہے جی آپ لوگوں نے پیسج کو بڑی اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، 1-2 بار آپ لوگوں نے ساری کے سارے پیراگراف کو پڑھنا ہے، پھر دوسری دفعہ پڑھنا ہے، تیسری دفعہ کویشچن پڑھنا ہے، پھر تیسری دفعہ آپ لوگوں نے جب یہ پڑھیں گے پیسج کو تو آپ لوگوں کے آنسر انشاءاللہ کلیئر ہو جائیں گے۔ اس کے بعد 11واں سوال بنتا ہے جی، آپ لوگوں کو جو کہ اردو کے جملے دیے ہوں گے آپ لوگوں نے انگلش میں کنورٹ کرنے ہیں۔ تو بچوں ضروری نہیں کہ یہی جملے ہوں جو میں نے لکھے ہیں، کوئی اور بھی آ سکتے ہیں، آپ لوگوں کو پتہ 4 حال سے ان میں سے ہی آئیں گے، تو ان کو ذرا اچھی طرح سے یاد کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے جملے ٹھیک ہو سکیں۔ اس کے بعد چینج دی وائس آف دی فالوئنگ، اگر ایکٹیو وائس دیا ہوگا تو آپ نے پیسو وائس میں چینج کرنا ہے، پیسو دیا ہوگا تو آپ نے ایکٹیو میں چینج کرنا ہے۔ تو اگر ایکٹیو میں پیسو میں فرق ہے جی، ایکٹیو میں سبجیکٹ پہلے آتا ہے اور پیسو میں آبجیکٹ پہلے آتا ہے۔ تو اگر ایکٹیو دیا ہوگا تو اس میں سبجیکٹ سے پہلے آپ لوگوں نے بائی لگا دینا ہے، جب بائی لگا دیں گے تو انشاءاللہ وہ پیسو میں کچھ تبدیل ہو جائے گا اور آپ کو کچھ نہ کچھ نمبر مل جائیں گے۔ تو بچوں یہ تو تھا سارا کا سارا پیپر، اللہ تعالیٰ کرے اسی میں سے پیپر آئیں۔ اب میں جو 5 جملے جو میں آپ کو بتا رہا تھا، 5 جملے جو میں آخر پر دے رہا ہوں، بچوں اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ امید ہے کہ یہ اگر آپ لوگ وہ 5 جملے کر لیں گے، اس میں جو خالی جگہ دی ہوگی، جو بھی جملہ آپ لوگوں کو نہیں آ رہا ہوگا اس کی جگہ وہ پٹ کریں اور انشاءاللہ وہ جملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو آئیں وہ جملے دیکھتے ہیں۔ جی سب سے پہلے یہ جو جملہ ہے، دی ٹیچر پنش دی اسٹوڈنٹ بیکاز ہی کوڈ ناٹ اسپیل دی ڈیش ورڈ، آپ نے اس میں جو فل ان دی بلینکس دیے اس میں آپ نے ایک ایڈیم یا ورڈ آپ نے پٹ کر دینا ہے۔ دوسرا ہے جی، آئی فائنڈ آؤٹ مینی ٹائم دی میننگ آف ڈیش ان دی ڈکشنری بٹ کوڈ ناٹ فائنڈ آؤٹ، اس کا بھی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، خالی جگہ میں وہ کوئی نہ کوئی ورڈ پٹ کر دینا، انشاءاللہ آپ لوگوں کا جملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تیسرا ہے جی، ڈیش ایڈیم اپیئر مینی ٹائمز ان دی لاسٹ پریپریشن، آپ نے فل ان دی بلینکس میں پٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد چوتھا ہے، اسٹوڈنٹس آر لرننگ ڈیش ورڈ بائی ہارٹ، تو یہ بھی آپ لوگوں نے جملہ لکھنا ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کا جملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ 5واں ہے جی، دی آکسفورڈ پبلشرز آر سرچنگ مور ڈیش سائنونیمز آف، جی آپ نے یہاں پہ پٹ کرنا ہے، یہ بھی جملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد مور سائنونیمز کی جگہ یہ جو فل ان دی بلینکس یہ نہیں ہے، آگے ہے جی فل ان دی بلینکس ہے۔ اس کے بعد ہے جی، ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم بائی لرننگ ڈیش اونلی ورڈ، یو شوڈ لرن مور، تو آپ لوگوں نے چھٹا جملہ یاد کرنا ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کے جملے ٹھیک ہو جائیں گے۔